उहा सिंध जी रहवासण, बंबोर जी रहवासण, उनजो इश्क लगो केच जे माण्हुनि सां। बलूचिस्तान के रहने वालों से उसका इश्क लग गया था, उसकी शादी हो गई थी। वो शहजादा था, वो इत्र बेचने आया था, वो खुशबुएं बेचने आया था, उसकी शादी हो गई। उनके भाइयों को पता चला कि भाई हमारे हुकुमरान का बेटा, राजा का बेटा एक औरत की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर भंबोर में बैठ गया है, बादशाही उसने भुला दी है। उसको लेने आए थे, वो जत उसको लेने आए और वो जाने के लिए तैयार नहीं हुआ। उसको उन्होंने बेहोश किया, रात के आलम में उसको लेकर चले गए। बिटाई साहब फरमाते हैं कि ससवी की इतनी मोहब्बत सच्ची थी कि वो तन्हा कमजोर औरत अपने शौहर की तलाश में निकली और चलती चली गई, पहाड़ों से, जंगलों से, मैदानों से, भूखी प्यासी नंगे पांव। उसको कोई डर ही नहीं है, वो सोई हुई है। इजराइल पहुंच गया। सोई क्या थी? वो तो ख्वाब में अपने महबूब को देख रही थी। उसने आकर उसको जगाया। अचे इजराइल सुती जागाई ससुई। उस फरिश्ते को देखा जिस फरिश्ते को आपने और मुझे भी देखना है, जिस कोई डरावनी शक्ल, जिसका कड़कदार आवाज, जिसका मजबूत पंजा, दम निकालने के लिए, सांस निकालने के लिए है, हम और आपने भी देखना है। उस कमजोर औरत ने भी उसको देखा, डरी नहीं। हम डर जाएंगे, वो नहीं डरी। आंखें मलते हुए उसको देखने लगी, कहने लगी हो सकता है हो सकता है कि ये मेरे शोहर का कासिद हो, मेरे महबूब का पैगाम रसान हो, मुझे अपने महबूब की खबर देगा। थी दौड़ाए दलील त पुनः माण्हू मोकिलियो। ये एक मर्द की, एक इंसान की आशिका का ये हाल था। मौत का वक्त आ गया है, मलकल मौत सर पर खड़ा है, वो नहीं डर रही, वो नहीं डर रही। वो कह रही है क्या तुझे पुनू ने भेजा है? मेरा पुनू किस हाल में था? वो ठीक तो था, उसको कोई तकलीफ तो नहीं पहुंची। ये एक औरत की मोहब्बत है। बस तुम ही बताओ, इश्क मौला कै कमज लैला बवत। ए खुदा के आशिको, तुम अल्लाह से इश्क करते हो, तुम अल्लाह से प्यार करते हो। अगर तुम्हारा इश्क अल्लाह से सच्चा है तो फिर इस औरत को देखो जो मरने के वक्त मौत से नहीं डर रही है, अपने महबूब को याद करती है। वो कह रही है, फरिश्ता बोलता है मैं तेरी जान निकालने आया हूं। उसने कहा कौन सी जान? कौन सी जान? वो जान तो मेरा पुनू ले गया वो मेरी जान मेरा पुनू ले गया है। मेरे पास तो कुछ भी नहीं, जो कुछ है ले लो तुम, जो कुछ भी है वो ले लो तुम। ओ जिक्र वालो, ओ जिक्र वालो, वो सजदा करने वालों, ओ रुकू करने वालों, हज और उमरा करने वालों, ऐसी मोहब्बत की चाशनी चखी है कभी? ऐसी मोहब्बत की चाशनी चखी है? ये बातें नहीं है, ये कोई लैला मजनू के किस्से नहीं है पागल। ये हकीकत है, ये रोशन सूरज से ज्यादा बड़ी हकीकत है। अगर तुमने और मुझने इस हकीकत को नहीं पहचाना, जिंदगी जाया हो गई, बर्बाद हो गई। ये दुनिया की रंगीनियां आरजी और फानी है। जितना जल्दी समझो तुम्हारा और मेरा भला है। अगर नहीं समझ सके, इस दुनिया की हकीकत को नहीं समझ सके, तो खून के आंसू बहाने पड़ेंगे। लेकिन वो खून के आंसू किसी काम के नहीं होंगे। कुरान मजीद में अल्लाह तआला फरमाता है
جب دنیا والے قیامت کے دن میرے سامنے آئیں گے، میری عظمت دیکھیں گے، میری کبریائی دیکھیں گے، میری طاقت دیکھیں گے، میری شان دیکھیں گے، تو حیران ہو کر اپنی انگلیاں چبائیں گے، اپنی انگلیاں چبائیں گے۔ اتنا عظیم رب، اتنا بڑا میرا اللہ، یہ اس کی شان، میں اس کو بھول گیا، میں اس رب کو بھول گیا، دنیا کے پیچھے بھاگا، میں درہم و دینار کے پیچھے بھاگا، جائیداد اور پراپرٹی کے پیچھے بھاگا۔ افسوس ہو میرے اوپر، میں نے کیا ظلم کیا اپنے اوپر۔ اس حقیقت کو سمجھو، اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے، ورنہ تو یہ زندگی برباد ہو جائے گی، یہ ختم ہونے والی ہے، یہ زندگی ختم ہونے والی ہے، یہ وقت پورا ہونے والا ہے۔ ملک الموت تیرے اور میرے انتظار میں ہے۔ سفارش نہیں چلے گی کسی وزیر کی، کسی صدر کی، کسی منسٹر کی، کسی کی سفارش نہیں چلے گی، ایک اللہ کا حکم چلے گا بس۔ تو وہ رب العالمین کہتا ہے تیرے پاس، اے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میرے نوجوان دوستوں، میرے بڑے بوڑھے بھائیوں، آج وقت ہے، اس میدان میں اکٹھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ کا اعلان گونج رہا ہے، ان اللہ اشتری من المؤمنین، اللہ خریدنا چاہتا ہے مومنوں سے ان کی جانیں، خریدنا چاہتا ہے۔ یہ مکھی والی باتیں نہیں چلیں گی، ہرس کی ماری ہوئی مکھی وہ ہر جگہ دھکے کھاتی ہے، ہرس کی ماری ہوئی مکھی ہر جگہ دھکے کھاتی ہے، وہ ہر کھانے، ہر پتیلے، ہر دیگچی کا چکر کاٹتی ہے، ہر ڈش پر بیٹھتی ہے، پیٹ اس کا نہیں بھرتا، اور مکھی کی صفت رکھنے والے انسانوں کی یہ بات نہیں ہے۔ یہاں جان کا سودا ہے، یہاں جان کا سودا ہے، عشق نہ ہے راند جو کھیڑے نہ گبرو، بٹائی صاحب فرماتا ہے عشق نہ ہے راند جو کھیڑے نہ گبرو، سسی نیزے پاند۔ آج اعلان ہو رہا ہے مومنو، خرید، میں تم سے ویپار کرنا چاہتا ہوں، خدا کہہ رہا ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، جس نے یہ شکل دی ہے، جس نے یہ ہاتھ دیے ہیں، جس نے یہ پاؤں دیا ہے، میں کیا لائے ہوں اپنی گھر سے، یہ تو سب میرے مالک کا ہے۔ یہ لباس جو ہے میرے جسم پر، یہ بھی اس کا ہے، قربان جاؤں پھر بھی کہتا ہے مجھ سے کاروبار کرو گے؟ ہم کہہ رہے نہیں، ہم سیٹ سے کریں گے، ہم فیکٹری والے سے کریں گے، ہم امیروں سے کریں گے، ہم منسٹروں سے کریں گے، ہم صدر سے کریں گے، ہم وزیر اعظم سے کریں گے۔ نادان، اے نادان، افسوس ہو ہمارے حال پر۔ وہ اعلان ہو رہا ہے خریدو گے، میرے ساتھ کاروبار کرو گے؟ یا رب العالمین کیا کاروبار، کس طرح کا کاروبار تو انسانوں کے ساتھ کرنا چاہتا ہے؟ بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ بڑے فخر سے چل رہے تھے، تو خدا کی طرف سے اعلان ہوا بایزید بڑے اترائے پھرتے ہو، اللہ کی طرف سے اعلان ہوا